बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के खिलाफ इंतहाई कदम उठने जा रहा है और 8 सितंबर के जलसे से चंद घंटे पहले ही अब तक की सबसे तशवीशनाक तरीन खबर इस वक्त मंजर आम पर आ चुकी है। इमरान खान साहब के हवाले से और फैज हमीद नेक्सस के हवाले से कुछ बहुत बड़े क्लेम्स आए हैं और अब बात शवाहिद पर आ रही है कि इमरान खान और फैज हमीद के खिलाफ शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं। यानी कि इमरान खान का खदशा दुरुस्त था और इमरान खान ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बर वक्त रुजू किया कि इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स की तहवील में दिए जाने से रोका जाए हुकूमत को, उस हवाले से अब चीजें वाजे होती जा रही हैं कि इमरान खान के पास क्रेडिबल इंफॉर्मेशन थी। इसके साथ ही साथ जो नैब तरामीम कलअदम करार देने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का फैसला है और नैब तरामीम को बहाल किया गया है, इसका जाहिर बात है फायदा बनता तो है कि इमरान खान साहब को अब इसका फायदा हो, लेकिन इस सब के अंदर भी इमरान खान साहब के खिलाफ एक बहुत बड़ी वारदात डालने की तैयारी हो रही है। इसके साथ ही साथ कप्तान के नायब कप्तान ने भी एक बड़ी स्टेटमेंट दी है और इस वक्त यूं लग रहा है कि जो मर्जी हो जाए, जो डट गया है ना वो इस वक्त डटा हुआ है। मैं इस वक्त सफर में हूं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जलसा गाह है संजगानी में, उसकी जानिब रवां दवा हूं और वहां पे हम जाके कुछ चीजें ऑब्जर्व भी करेंगे। जारी बात है आपके सामने जब खबर रखनी होती है या एनालिसिस करना होता है तो ऑन ग्राउंड एक दिन पहले के जो हालात हैं वो भी हम वहां पर जाकर स्टडी करेंगे ताकि चीजों का मजीद इदराक हो सके और कोई मूवमेंट वगैरह अगर हो रही है तो उसे भी ऑब्जर्व करके आपके सामने हम लाइव रख सकें। लेकिन अभी जो खबरें हैं वो बहुत तशवीशनाक है। सबसे पहले तो जिस तरह मैंने बताया कि हमारी वीडियो का एजेंडा नंबर 1, तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि बानी पीटीआई का नायब कप्तान हूं, मैं भागने का सोच भी नहीं सकता। शाह महमूद कुरैशी साहब के जो बच्चे हैं, उनके बेटा और बेटी जो कि डटे हुए हैं और अपने वालिद की सियासत को आगे लेकर चल रहे हैं, उन्होंने भी ये बात कही कि जी हमारे वालिद को ये कहा गया कि अगर इमरान खान का साथ नहीं छोड़ोगे तो सजाए मौत होगी, फांसी पे लटका देंगे तुम्हें, ऐसे ऐसे केस बनाएंगे। लेकिन इसके बावजूद अगर शाह महमूद कुरैशी डटे हुए हैं और बहुत से लोग बहुत सी बातें करते थे, मैं हमेशा ये कहता हूं कि वक्त साबित करेगा। बड़े बड़े फन्ने खान, बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स देने वाले, बड़े बड़े दावे करने वाले हमेशा सबसे पहले साथ छोड़ते हैं और जो मफाहमत की बात कर रहे होते हैं ना वो हमेशा आपका साथ देते हैं क्योंकि वो आपके साथ हकीकी मानों में लॉयल होते हैं। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में सानिया 9 मई के मुकदमात की समाअत हुई, जिस सिलसिले में पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश किया गया। शाह महमूद कुरैशी दौरान समाअत रोस्ट्रम पर आए और कहा कि जब मुकदमात दर्ज किए गए तब भी मैं पंजाब में नहीं था, मुझे 1 साल 2 माह बाद गिरफ्तार किया गया। जब रिहा हुआ तो 9 मई के मुकदमात में अरेस्ट किया गया। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई का मैं नायब कप्तान हूं, मैं भागने का सोच नहीं सकते, ये लोग डरते हैं, अगर मैं बाहर आ गया तो लोगों को इकट्ठा कर लूंगा। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि 40 साल से सियासत में हूं, आज तक कोई मुकदमा ना हुआ, अब अचानक 55 मुकदमात दर्ज हो गए, ये लोग दलाइल क्यों नहीं दे रहे, ये जानबूझकर इल्तवा चाहते हैं, अगर हम गुनहगार हैं तो हमें सजा दें, ये कौम का वक्त जाया कर रहे हैं, हमें अदालतों पर बहुत ज्यादा एतमाद है। यानी कि इन्होंने कहा कि हमें अदालतों पर मुकम्मल इस वक्त एतमाद है। अब इस सब के अंदर कुछ और डेवलपमेंट्स भी हैं जो आपके सामने रखनी है। एक तो ये हुआ है मामला कि जो कल नैब तरामीम के हवाले से काजी फाइज ईसा साहब ने जाते जाते NRO 2 देकर अपना नाम तारीख में मजीद बेहतरीन अल्फाज में अपने आप को याद रखने के लिए एक तारीख को मौका दे दिया है। और मैं हमेशा ये बात करता हूं कि तारीख आपको सुनहरे अल्फाज में याद रखेगी या तारीख का कूड़ादान आपका इंतजार कर रहा होगा। दिस इज एप्लीकेबल टू मी एज अ जर्नलिस्ट, टू एवरी पॉलिटिशियन, टू एवरी पर्सन जो कोई भी किसी सीट पर बैठा है। तो तारीख जो है उसे आपने खुद मवाद देना होता है कि वो आपको सुनहरी अल्फाज में याद रखे या आपको तारीख के कूड़ेदान में उठाकर फेंक दे। लेकिन चले NRO 2 हो गया। अब इस सब के अंदर ये विन विन सिचुएशन तो थी खान साहब के लिए। तोशाखाना 2 तो वैसे ही उड़ जाता है क्योंकि वो 4-5 करोड़ का केस बनाया गया है। लेकिन अब साबिक स्पेशल प्रोसिक्यूटर नैब हैं जी इमरान शफीक, उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के नैब तरामीम से मुतल्लिक फैसले का बानी पीटीआई इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। वैसे असूलन तो पड़ता है, लेकिन शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में इन्होंने कहा कि बानी पीटीआई ने जो खुफिया मुआहदा काबीना में पेश किया उसकी मंजूरी तो पहले ही दी जा चुकी थी, जो ये साबित करती है कि ये मुजरिमाना फेल था। नैब के मुताबिक अलकादिर ट्रस्ट तश्कील ही इसलिए दिया गया ताकि 190 मिलियन पाउंड मामले को अच्छा रंग दिया जा सके। सुप्रीम कोर्ट के नैब तरामीम से मुतल्लिक फैसले का कोई असर इमरान खान के 190 मिलियन पाउंड केस पर नहीं पड़ेगा। दूसरी जानिब ऑब्वियसली चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर कह चुके हैं कि नैब तरामीम की दरखास्त मुस्तरद करने से चेयरमैन पीटीआई को 2 फायदे हुए। एक तो ये कि तोशाखाना में 3 या 4 करोड़ का केस है, तोशाखाना 2 रेफरेंस जो है, और ये केस तो अब चलाया नहीं जा सकता। और दूसरा कि 190 मिलियन पाउंड केस भी नहीं चल सकता क्योंकि इस केस में जाती मफाद शामिल
شامل نہیں ہے. تو یہ ایک ایسا نقطہ ہے. لیکن واردات ڈالنے والے واردات ڈال سکتے ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ اس ملک میں نہ آئین ہے نہ قانون ہے, اور وہی قانون جو نواز شریف کی فیور کے لیے استعمال ہو سکتا ہے, جو زرداری کو NRO دینے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے, عمران خان کو اگر اس کا فائدہ ہو رہا ہو تو اس قانون کے اوپر عمل درآمد روکا بھی جا سکتا ہے. اٹ از ناٹ اے بگ ڈیل فار دس کنٹری, کیونکہ پاکستان کو انفارچونیٹلی, میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں, عمران خان صاحب کا دور بھی آئیڈیل نہیں تھا. چلیں, ڈیموکریسی انڈیکس نے خان صاحب کے دور میں پاکستان کو ہائیبریڈ ریجیم قرار دیا تھا کہ یہاں پہ آدھا سویلین اور آدھا ملٹری کا کوئی سسٹم ہے, کوئی کھچڑی ہے. ٹھیک ہے, اس پر بڑی تنقید ہوتی تھی, بڑے باویلے ہوتے تھے, ہائیبریڈ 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 ہائیبریڈ, ناچ ناچ کے یہ تجزیہ کار جو ٹاؤٹ صافی ہیں یہ گھنگرو توڑ دیتے تھے. لیکن پھر شہباز شریف کا PDM 1.0 پہلا دور آیا, اس کے بعد شہباز شریف کی شبانہ روز محنت کے بعد پاکستان کو ہائیبریڈ ریجیم سے نکال دیا گیا. ڈیموکریسی انڈیکس نے پاکستان کو اتھارٹیرین ریجیم ڈکلیئر کر دیا کہ ایک وہ ملک جس میں جمہوریت کا نام و نشان ہے ہی نہیں, جہاں پہ اتھارٹیرین ریجیم اس وقت پاکستان کے اندر نافذ العمل ہے. تو آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ اس وقت ملک کا کیا حال کر دیا گیا ہے. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا, IMF آپ کو منہ نہیں لگا رہا, دوست ممالک آپ کو باتیں سنا رہے ہیں, لیکن تمام تر توانائیاں ایک ہی بات پر صرف ہو رہی ہیں کہ ایک شخص کو گرایا جا سکے, ایک شخص کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی جا سکیں, ایک شخص کو گرا کر اس کی سیاست کو ختم کیا جا سکے, اور وہ عمران خان ہے. اچھا, اب DG ISPR نے جو پرسوں پریس کانفرنس کی, وہ پریس کانفرنس بہت اہم تھی. اس میں انہوں نے سوال اوائڈ کیا عمران خان کے حوالے سے, لیکن اس کے بہت سے ترجمے ہوئے. دو ہی قسم کا اس کا انالیسز ہو سکتا ہے. ایک تو انہوں نے کہا کہ فوج امپارشل ہے, فوج بالکل کسی بھی طرح سے سیاست میں مداخلت نہیں کرتی, نہ ہی کرنا چاہتی ہے, اور کوئی بھی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے فوج کا. لیکن فیض حمید والے معاملے کے اندر انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جی یہ معاملہ سب جوڈس ہے, اور عمران خان کا ملٹری کورٹس میں جانا یہ ایک ہائپوتھیٹیکل بات ہے. اب اسے بھی دو طرح سے انالائز کیا جا رہا تھا کہ جی انہوں نے اس سوال کو گول کیا ہے, نہ انہوں نے اسبات میں اس کا جواب دیا ہے, نہ انہوں نے انکار کیا ہے. تو اب اس سے ایک چیز تو پازیٹیو یہ آتی ہے کہ شاید یہ نہیں ہو رہا, لیکن دوسری پاسبلٹی یہ بھی بن سکتی ہے کہ صورتحال آپ سمجھ جائیں نا کس طرف کو جا رہی ہے. اب یہاں پر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انصار عباسی صاحب جو کہ مقتدرہ کے قریب ہے اور ان کے پاس سرکاری ذرائع بڑے تگڑے ہوتے ہیں, انصار عباسی صاحب نے آج ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے, اور سرکاری ذرائع نے, یہ انصار عباسی صاحب کہہ رہے ہیں, میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں اور آپ خود معاملے کی سنگینی کو سمجھ جائیے گا, کہ سرکاری ذرائع نے عمران خان کے خلاف 9 مئی اور جنرل فیض حمید کیس کے حوالے سے فوجداری شواہد جمع کرنے کا دعویٰ کیا ہے, لیکن تاحال PTI چیئرمین جو ہے بانی چیئرمین عمران خان کو آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل کے لیے فوجی حکام کے حوالے کرنے کا فیصلہ نہیں ہوا. یعنی کہ ابھی فوجی عدالت کے حوالے کرنے کا فیصلہ نہیں ہوا, لیکن فوجداری شواہد 9 مئی اور عمران خان کی فیض حمید کے ساتھ انوالومنٹ کے وہ اکٹھے ہو گئے ہیں. جی کہتے ہیں کہ ان ذرائع کا کہنا ہے کہ اگرچہ عمران خان کے خلاف الزامات کی نوعیت ایسی ہے کہ یہ کیس آرمی ایکٹ کے تحت فوجی ٹرائل کے دائرے میں آتا ہے, لیکن 9 مئی کے معاملے میں عام شہریوں کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے. 9 مئی کے کیس کے حوالے سے ایک ذریعے کا کہنا تھا کہ زیر حراست افراد کے بیانات اور متعدد شواہد کے پیش نظر ماسٹر پلانر کے طور پر عمران خان کی شمولیت یقینی طور پر مصدقہ ہے, لیکن فوجی عدالتوں میں عام شہریوں کے ٹرائل کا انحصار عدلیہ کے فیصلے پر ہوگا. یعنی خان صاحب کو ملٹری کورٹس میں لے کے جانا ہے یا نہیں جانا, یہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط ہوگا. کہتے ہیں کہ دی نیوز کو یہ بھی بتایا گیا کہ کابینہ کمیٹی نے بھی اپنی رپورٹ میں عمران خان کو 9 مئی کے حملوں کا ذمہ دار قرار دیا. نگران حکومت کے دوران 9 مئی کے حوالے سے تیار کردہ رپورٹ کے مطابق کمیٹی کو دکھائے گئے شواہد سے معلوم ہوتا ہے کہ اس منصوبہ بندی میں پارٹی کے کئی رہنما ملوث تھے. اس سے مزید پتہ چلتا ہے کہ عمران خان نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. رپورٹ میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ اب تک کی تحقیقات سے پتہ چلتا ہے کہ 34 افراد پر تشدد سٹریٹ پاور کی حکمت عملی کے ماسٹر مائنڈ تھے. 34 افراد جو ہیں وہ پرتشدد سٹریٹ پاور کی حکمت عملی کے ماسٹر مائنڈ تھے, اور انہوں نے تشدد اور تباہی کی منصوبہ بندی میں فعال طور پر تعاون کیا. مزید برآں 52 افراد نے تفصیلی منصوبہ بندی میں حصہ لیا, اور 185 افراد نے اسے عملی جامہ پہنایا. یعنی عمران خان ماسٹر مائنڈ, 34 افراد اس کی حکمت عملی کے ماسٹر مائنڈ, ان کے نیچے 52 افراد نے تفصیلی ڈیٹیلڈ منصوبہ بندی, اور 185 افراد جو ہیں وہ اس کے ایگزیکیوٹرز تھے. یہ الزام ہے اسٹیٹ کا. رپورٹ میں مزید کہا گیا تھا کہ عمران خان کے مطالبات کو پورا کرنے کے لیے نہ صرف فوج پر سیاسی معاہدے کے لیے دباؤ ڈالنا ایک منظم اور خطرناک حکمت عملی تھی, بلکہ مسلح افواج کے اندر سے تحریک انصاف کے حق میں بغاوت کو ہوا دینے کی کوشش تھی. پارٹی کو ریاستی اداروں کی طرف سے پہلے تشدد کے خلاف سخت رد عمل کی کمی کی وجہ سے حوصلہ ملا تھا. فوجی تنصیبات پر حملے کا مقصد فوج کے حوصلے پست کرنا اور اس پر سیاسی ڈیل کے لیے دباؤ ڈالنا تھا. جنرل فیض کیس کے حوالے سے اس نمائندے نے ایک ذریعے سے پوچھا کہ عمران خان اور جنرل فیض کے درمیان ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد کوئی مجرمانہ تعلق پایا جاتا ہے. ذرائع نے اسبات میں جواب دیا کہ جی عمران خان اور فیض حمید کے درمیان فیض حمید کی ریٹائرمنٹ کے بعد تعلق یا رابطہ نہیں.
मुजरिमाना ताल्लुक पाया जाता है। यहां से अब मामले की संगीनी को समझे। ताहम ज़राए ने अब ये तस्दीक नहीं की कि इस तरह का मुजरिमाना ताल्लुक 9 मई के हमलों से जुड़ा था या नहीं। ज़राए का कहना है कि 9 मई के हमलों में जनरल फैज़ हमीद के किरदार के हवाले से तहकीकात जारी हैं। इमरान खान के फौजी ट्रायल के हवाले से अमूमन ख्याल किया जाता है कि एक साबिक वज़ीर आज़म और मुल्क की सबसे बड़ी जमात के रहनुमा का मिलिट्री ट्रायल आलमी तवज्जो मबजूल कराएगा, तो ये एक चैलेंज बन सकता है। लेकिन इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि इस सारी की सारी सूरत हाल में DGISPR का क्या मौक़िफ़, क्या उसे इस मौक़िफ़ के साथ हम कंबाइन कर सकते हैं। लेकिन अंसार अब्बासी साहब ने खतरे की घंटी जरूर बजाई है, और ऑब्वियसली कि इमरान खान साहब के खिलाफ अगर शवाहिद भी हैं तो सिविलियन कोर्ट्स में इस केस के हवाले से खान साहब के लिए मुश्किलात में इन द कमिंग डेज इजाफा किया जा सकता है। और ये एक बहुत तशवीशनाक अमल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जलसे के हवाले से भी रात गए, आपको पता है क्या हुआ, और इन द नेक्स्ट फ्यू आवर्स NOC मनसूखी भी हो सकती है। क्योंकि देखें, चीज़ों को आप समझें, मामला इतना भी सादा नहीं है, मामला इतना भी वो बचगाना नहीं है कि किसी को समझ ना आए। बच्चे को इस बात की समझ है, बच्चे को इस बात का इदराक है कि इस वक्त निज़ाम क्या कर रहा है, किस तरह से चीज़ें चल रही हैं, मुल्क में आइन और कानून की कितनी अमलदारी है, मुल्क के अंदर किस तरह से चीज़ों को लेके चला जा रहा है। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए यह बात वाज़ेह हो चुकी है कल की इमरान खान साहब की अडयाला जेल में गुफ्तगू और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब के हवाले से, और खान साहब ने जो खुलकर बातें की कि निज़ाम जो है ना, इमरान खान साहब समझ चुके हैं कि अब उसके खिलाफ इमरान खान के पास ऑप्शंस कम है, और अब डू और डाई सिचुएशन जो है वो बन चुकी है। अपना बहुत ख्याल रखें। निगबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।